कोयटा में बर्फबारी का लुत्फ उठाने वाले सयाह हना औड़क में फंस गए। सैकड़ों गाड़ियों पर सयाहों में बुजुर्ग, खवातीन और बच्चे भी सवार थे। जिला इंतजामिया और पीडीएम की टीमों ने शाहराह को बहाल कर दिया। कान मेहतर जई को जैकटॉप और जियारत में बर्फबारी से बंद शाहराहों की जुज़वी बहाली। मसाजिद और इबादत गाहों में सिर्फ वैक्सीनेटेड अफराद को दाखिले की इजाज़त। मास्क और 6 फीट का फासला लाजिम। कालीन और सफ़े हटाने की हिदायत। बुजुर्ग और बीमार अफराद घर पर नमाज पढ़ने को तरजीह दें। जुमे की नमाज का खुतबा मुख्तसर रखा जाएगा। NCOC के नए कोरोना प्रोटोकॉल नाफिज। पेशावर में शरह 10% से बढ़ने पर महकमा दाखिला का पाबंदियां लगाने के लिए मुरासला। इस्लामाबाद में ज्यादा शरह वाले सेक्टर्स में स्मार्ट लॉकडाउन। कराची कोरोना वायरस का गढ़ बन गया। मुस्बत शरह 45% से भी जायद। मुल्क में कोरोना के मजीद 6540 केसेस। मुस्बत शरह 11% से बढ़ गई। कोरोना की तस्दीक पर 99 मुसाफिरों को कराची से दुबई जाने से रोक दिया गया। पेशावर एयरपोर्ट पर 50 मुसाफिरों के कोरोना टेस्ट मुस्बत। खुसरो बख्तियार और मुर्तजा जावेद कोरोना का शिकार। पिम्स के 150, कौमी इदारा इमराज क़ल्ब के 41 मुलाजमीन कोरोना से मुतासर। साउथ हैम्पटन का सेंट मैरी लेयर सेंटर बंद होने पर पाकिस्तान कम्युनिटी और मुकामी शहरियों का एहतजाज। खेल और तफरीही सरगर्मियों से महरूम होने पर बच्चे और खवातीन भी बड़ी तादाद में शरीक। इंतजामिया सेंटर को बंद करके नौजवानों को सेहतमंदाना सरगर्मियों से महरूम कर रही है। मुजाहिरीन की गुफ्तगू, शदीद नारेबाजी। बर्मिंघम के मुकामी क्रिकेट क्लब के ज़ेर-ए-एहतमाम तकरीब तकसीम इनामात। कम्युनिटी रहनुमाओं की भरपूर शिरकत। क्रिकेट सीजन में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ियों को एवार्ड्स और इनामात से नवाजा गया। नौजवानों को सेहतमंदाना गर्मियों की सरगर्मियों की तरफ राग़िब करने पर क्लब इंतज़ामिया की भरपूर सताइश। बरतानिया में अफराद ज़र की शरह 5.4% होने के बाद महंगाई तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई। 12 माह में होने वाली महंगाई ने गुज़िश्ता 30 साला महंगाई का रिकॉर्ड तोड़ दिया। इक़्तिसादी माहिरीन ने सूरत हाल मज़ीद ख़राब होने की पेशगोई कर दी। आइंदा चंद माह में बिजली, गैस, खुराक और इस्तेमाल शुदा कारों की कीमतों में होशरुबा इजाफे का इम्कान। पार्टी स्कैंडल पर वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कमज़ोर पड़ने लगा। अदम एतमाद की तहरीक को पजीराई नहीं मिल सकी। अपोजिशन जमातें पार्लियामेंट में सादा अक्सरियत की हिमायत हासिल करने में नाकाम। हुकूमती इत्तेहादी कहते हैं कि बोरिस जॉनसन का ओहदे से मुस्ताफ़ी होने का इम्कान नहीं। मलाइशिया के साबिक वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर महातीर मोहम्मद आर्ज़ाए क़ल्ब के बाइस फिर अस्पताल दाखिल। दिसंबर में भी उन्हें कुछ दिनों के लिए अस्पताल दाखिल किया गया था। महातीर मोहम्मद की तबीयत बेहतर है। पाकिस्तानी कौम उनकी सेहतयाबी के लिए दुआ करे। मलाइशियन रहनुमा की साहबजादी की अपील। बरतानवी मौसीकारों ने कोरोना की वबा के दौरान शहरियों को मौसीकी सुनाकर दिल मोह लिए। ओल्ड होम्स, रिहायशी इमारतों, पार्क और बाजारों में शहरियों को गीत सुनाए गए। ऑनलाइन कॉन्सर्ट्स किए। मौसीकार जोड़ा भी वबा के दौरान शहरियों के चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरने में मसरूफ। दुबई एक्सपो में पाकिस्तान फिल्म वीक का रंगारंग आगाज। अदाकार अली जफर की सुपरहिट फिल्म तीफा इन ट्रबल की स्क्रीनिंग। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी और दीगर शख्सियात की खुसूसी शिरकत। फिल्म की कास्ट भी मौजूद। फिल्म वीक में 11 पाकिस्तानी फिल्मों की नुमाइश होगी।
پاکستان سپر لیگ 7 کے آغاز میں 5 دن رہ گئے. پشاور زلمی کے کیڈمور اور حضرت اللہ زازئی کراچی پہنچ گئے. ملتان سلطانز کے رائل روسو کو میچز شروع ہونے کا شدت سے انتظار. میگا ایونٹ کے لیے کمنٹیٹرز کے پینل کا بھی اعلان. کوئٹہ گلیڈیٹرز کے کپتان سرفراز احمد کا کہنا ہے ان کی بالنگ کافی مضبوط ہے. محمد حسنین کی بالنگ ایکشن میں کوئی مسئلہ نہیں. ساؤتھ ہیمپٹن میں واقع سینٹ میری لیئر سینٹر کی بندش کے خلاف پاکستانی کمیونٹی اور مقامی شہریوں نے احتجاج کیا، جس میں بچے اور خواتین بھی بڑی تعداد میں شریک ہوئے. سینٹر میں کھیل اور تفریحی سرگرمیوں میں علاقے کے نوجوان بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں. اس پہ رپورٹ کر رہے ہیں غلام حسین امان. ساؤتھ ہیمپٹن میں کھیل اور تفریحی سرگرمیوں کا مرکز سینٹ میری لیئر سینٹر بند. مقامی نوجوان اور اوورسیز پاکستانی کھیلوں کی صحت مندانہ سرگرمیوں سے محروم ہو گئے. مقامی انتظامیہ کے فیصلے کے خلاف سمندر پار پاکستانی اور مقامی شہری سراپا احتجاج بن گئے. سینٹر کی بندش کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے مظاہرین کا کہنا تھا اس لیئر سینٹر میں کھیلوں اور تفریح کی صحت مندانہ سرگرمیوں سے کمیونٹی کا ہر فرد فائدہ اٹھاتا تھا. اس سینٹر کی بندش سے لوگوں میں ذہنی دباؤ اور نوجوانوں کا منفی سرگرمیوں کی طرف رجحان بڑھے گا. احتجاجی مظاہرے کا اہتمام کونسلر توقیر کٹاریا چودھری حکمداد کی جانب سے کیا گیا تھا، جس میں سابق رکن پارلیمنٹ ایم وائٹ ایڈ، سابقہ میئر پروین دیوانی، امام حافظ علی، تنویر اجمل، سون فائزہ، راجہ عباس سمیت پاکستانی اور دیگر کمیونٹی نے بچوں کے ساتھ بڑی تعداد میں شرکت کی. یہ لیزر سینٹر کلوز کر رہی ہے گورنمنٹ. ہم اس کے اگینسٹ تمام کمیٹی جو آپ دیکھ رہے ہیں پیچھے اور یہ دائیں بائیں بھی یہ بہت لوگ جمع ہوئے ہیں اس کے پروسیس کے لیے تاکہ اس کو سیو کیا جائے. I support this cause. Why? Because I have trained the local community here, and we have hardly any facility in this area, especially St. Mary areas, and government is just closing this thing. This is very, very important for people who are underprivileged, who do not have access to the other big facilities which are more costly. سینٹ میری لیئر سینٹر کی بندش کے خلاف مظاہرین نے بینرز اور پوسٹر اٹھا رکھے تھے جن پر سینٹر کھولنے کے مطالبات درج تھے. اس موقع پر مظاہرین نے حکومتی فیصلے کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی. احتجاج کے موقع پر مظاہرین کی حفاظت کے لیے پولیس کی بھاری نفری موجود تھی. سینٹ میری لیئر سینٹر میں خواتین اور بچوں کے لیے الگ الگ سے سہولیات مہیا کی گئی تھیں، جس سے نہ صرف باہمی میل جول کا موقع ملتا تھا بلکہ کمیونٹیز مختلف ثقافتی پروگرام کا انعقاد بھی کرتی تھیں. اس سینٹر کی بندش کے حکومتی فیصلے سے نہ صرف اوورسیز پاکستانی بلکہ مقامی شہریوں میں بھی مایوسی پھیلی ہے. غلام حسین امان، بیورو چیف، 92 نیوز UK. برمنگھم کے مقامی ہال میں AJ کے کرکٹ کلب کے زیر اہتمام تقریب تقسیم انعامات ہوئی، جس میں کرکٹ سیزن کے بہترین کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں میں ایوارڈز اور انعامات تقسیم کیے گئے. تقریب میں مقامی کمیونٹی رہنماؤں نے شرکت کر کے نوجوانوں کو صحت مندانہ سرگرمیوں کی طرف راغب کرنے پر کلب مینجمنٹ کو خوب داد دی. کھلاڑیوں کی پرفارمنس کو سراہا گیا. مزید حوالہ عابد کاظمی کی اس رپورٹ میں جانیے. کسی بھی تندرست اور توانا معاشرے کو پروان چڑھانے کے لیے کھیلوں کی سرگرمیاں اہم کردار ادا کرتی ہیں. برمنگھم میں AJ کے کرکٹ کلب پچھلے 20 سال سے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کر کے کھیلوں کے میدان سجا رہا ہے اور نوجوانوں کو صحت مندانہ سرگرمیوں کا ماحول فراہم کر رہا ہے. کلب کے زیر اہتمام تقریب تقسیم انعامات سجائی گئی، جس میں شاندار پرفارمنس دینے والے کھلاڑیوں کو انعامات اور ایوارڈ سے نوازا گیا. تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا.